बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। आज फिर मैं मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन लाहौर में खड़ा हूँ। अब से कुछ देर पहले सदर मुस्लिम लीग नून और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत का एक हंगामी इजलास हुआ और वो अदलिया के फ़ैसले की रोशनी में था कि 10 सितंबर को तक जो कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ को सरेंडर करने का कहा गया है, उस हवाले से मुशावरत की गई और जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उस हवाले से मुशावरत की गई। लेकिन इस दौरान एक फ़ोन आ गया और जो मुशावरत थी वो वहीं की वहीं रह गई और जो राना सनाउल्लाह प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे थे, राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म कर दी गई और जो शाहिदा खान अब्बासी हैं, एहसन इकबाल हैं, ख्वाजा आसिफ हैं, ये सारी क्रीम मुस्लिम लीग नून की स्टेज पर आकर बैठ गई और एहसन इकबाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो अंदरूनी कहानी आपको बताएंगे और एन मौके पर फ़ोन किसने किया और शहबाज शरीफ साहब की जो कोशिश है वो कैसे रायगां गई वो भी आपको बताएंगे। समा टीवी के बड़े सीनियर बीटी रिपोर्टर हैं आरिफ मलिक, किसी तारुफ का मुहताज नहीं है, हमारे दोस्त हैं, बड़े भाई हैं। आरिफ साहब, आपके पास क्या ख़बर है आज की? नवाज शरीफ वापस आते आते फिर रह गए। जी मोहसिन, एक तो ये मुशावरती इजलास जो है आज नहीं हुआ, ये 2 दिन से चल रहा था और 2 दिन से इन्होंने तमाम सूबों के लोगों को बुलाया, उनको टेलीफोनिक पे लिया हुआ था। नवाज़ शरीफ भी आज के इजलास में टेलीफोन पर था और उसमें नवाज़ शरीफ को एतमाद में लिया गया। नवाज़ शरीफ ने कहा कि मैं पाकिस्तान आना चाहता हूँ। शहबाज शरीफ ने वकाल की हुई थी जिस पर एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ और मरियम औरंगज़ेब इन्होंने लाउडली कहा कि मियाँ साहब नहीं आना, आप पाकिस्तान वापस ना आएँ। मियाँ साहब ने फिर कहा मैं पाकिस्तान आना चाहता हूँ। मैं आपको ब्रेक कर रहा हूँ ये खबर कि पाकिस्तान वापस आए। उन्होंने कहा मैंने आना चाहता हूँ, मैं आ रहा हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उन्होंने ये वर्ड भी इस्तेमाल किया, मैं ठीक हूँ, मैं आना चाहता हूँ। लेकिन पार्टी के लोगों ने कहा कि नहीं, ना आए, अभी तक मामला चल रहे हैं, जब ज़रूरत होगी हम आपको वापस बुलाएंगे। शहबाज शरीफ ने कहा कि हमने ये फ़ैसला किया है कि तमाम सूबों के लोगों को, आपकी मुशावरत थी कि तमाम लोगों को एतमाद में लिया जाए। तमाम सूबों के अहदेदारों को हमने मुशावरत की है, टेलीफोनिक आपको हम सारी चीज़ें बताई भी हैं और ये हमारा फ़ैसला हुआ कि आप पाकिस्तान वापस ना आए, तो आप इससे मुत्तफ़िक़ हैं। उन्होंने कहा कि मेरे तो अगर राय पूछते हैं तो मैं तो आना चाहता हूँ, अब आप लोगों ने फ़ैसला किया तो ठीक है, फिर मैं नहीं आता। इसमें कोई रंगबाजी तो नहीं लगी आपको? नहीं, कोई रंगबाजी नहीं इसमें। ये वो जो रंगबाजी होती तो वो नवाज शरीफ पहले भी कह चुके हैं वो पाकिस्तान आना चाहिए, लेकिन रंगबाजी इस तरह हो सकती है कि वो जो ये बार बार लफ्ज़ इस्तेमाल करें कि वो ठीक हैं और वो आना चाहते थे, लेकिन नवाज शरीफ ने एक दफ़ा ज़रूर कहा कि वो पाकिस्तान आना चाहते हैं। बार बार वाला मुझे रंगबाजी लग रही है। चलें उल्फत भाई, आपका ताल्लुक ARY से है, आपके पास क्या ख़बर है कि क्या मियाँ साहब शेर हो गए हैं और वापस आने के लिए तैयार हो गए हैं, यानी मरियम नवाज़ की बात उन्होंने मान ली है? मेरे ख्याल में आरिफ मलिक साहब हमारे भाई हैं। मेरी थोड़ी सी इस मामले में अप्रोच दूसरी है। पॉलिटिकली और बहुत सारी चीज़ों को एक साथ देखना होता है, आप किसी एक चीज़ को नहीं देख सकते। और नवाज शरीफ ऐसा बंदा जो 3 बार वज़ीर आज़म रहा हो, वो इतना नहीं कह सकता कि मैं आना चाहता हूँ। और अगर नवाज शरीफ कह दे हु इज़ मरियम औरंगज़ेब, कौन है वो? शाहिदा खान अब्बासी कौन है? एहसन इकबाल कौन है? नवाज शरीफ ने अगर कह दिया मैं आ रहा हूँ। बेनज़ीर भुट्टो के बारे में एक बात बताऊं मैं आपको, और मुझे बिल्कुल, मैं कराची में जर्नलिज़म कर भी चुका हूँ। किसी बड़े बड़े लीडर की जुर्रत नहीं होती थी कि बीबी ने कह दिया ये है तो कोई कह दे कि नहीं बीबी ऐसे है। मशावरत वो करती थी लेकिन किसी की जुर्रत नहीं थी कि बीबी की कही हुई बात को वो उसके अगेंस्ट कोई बात करे। नून लीग में तो ये रिवाज है ही नहीं, जो अगेंस्ट बात करेगा वो होगा कहाँ पे, पता है आपको? मेरे ख्याल में ये इनका मुश्तरका फ़ैसला है और शहबाज शरीफ साहब की कोशिश थी कि मियाँ साहब वापस आए। वो मामलात को तय करना चाहते थे, वो लड़ाई के मूड में नहीं थे, लेकिन अब लड़ाई तो हो गई और मेरे ख्याल में नून लीग ने बहुत गलत फैसला किया है, सियासी तौर पर भी, हर हवाले से। मुल्क के मौजूदा सिचुएशन में भी, अगर मुल्क तबाह हो रहा है, अगर मुल्क किसी दलदल में धंस रहा है, तो नवाज शरीफ तो बाहर बैठे हुए हैं, कौन करेगा सियासत यहाँ पे? अच्छा, आज शेख रशीद साहब, आप उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे, उन्होंने कहा कि मरियम 1 साल तक खामोश रही। ये तो हम भी एज आ बीटी रिपोर्टर देखा कि 1 साल तक खुद खामोश रही, इनका सोशल मीडिया सेल बाकायदा खामोश रहा और जब उन्हें बाहर जाने की इजाज़त ना मिली, यानी ज़ोर लगा लिया गया और उसके बाद एक ये नया वाला। जी, अभी उल्फत मुगल ने कहा कि मरियम औरंगज़ेब कौन है, एहसन इकबाल कौन है, आपको रिकॉर्ड में रखना चाहता हूँ शहबाज शरीफ कौन है। यही शहबाज शरीफ लोगों ने मामला, मरियम औरंगज़ेब, एहसन इकबाल लोगों ने मामला तय करके इन्हें बाहर भिजवाया है।
انہی کے کہنے کے اوپر یہ باہر گئے ہیں. انہیں تو یہاں پر کوئی اندر پوچھنے نہیں جا رہا تھا. نواز شریف جب ادھر تھے وہ تو پوچھتا کوئی نہیں تھا. یہ شہباز شریف ہی لوگ تھے, یہی معاملات طے کر رہے تھے, انہوں نے باہر بھیجا. آج بھی شہباز شریف نے انہیں منع کیا اور پھر سب نے یک زبان ہو کے نہیں. ہمارا یہ ہے کہ مریم نواز کیا چاہتی ہیں, جو کہتے ہیں کہ مریم باہر نکلے گی, اور باہر نکلی تو عمران خان جو ہے وہ کانپنا شروع ہو گیا. مریم نواز خود باہر جانا چاہتی ہیں, وہ اپنا نام ECL سے نکلوانا چاہتی ہیں. یہ ان کی تغدو ہے, ابھی تک اس میں جاری ہیں. تو یہی تو ہم بات کر رہے ہیں. اگر میاں نواز شریف واپس نہیں آتے تو بھول جائیں مریم نواز, بھول جائیں شہباز شریف کو. عدلیہ سے وہ کوئی ریلیف لے کے ملک سے باہر جائیں گے, کیونکہ اس وقت عدالت کی توہین ہو رہی ہے. اور نون لیگ نے کھلا کہہ دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کو کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہمارا انتظار نہیں کیجیے گا, اسی پل تے نہیں آنا, تسی کھڑے رہنا, اسی نہیں آنا. تسی سانو پہلے ہی ریلیف دیتا سی. ٹھیک ہے, جسٹس ہیں, ظاہر ہے انہوں نے اپنا فیصلہ کیا ہوگا, میں عدلیہ کے فیصلوں پہ بات نہیں کر رہا. لیکن نون لیگ نے آج عدلیہ کو کہہ دیا کہ ساڈا ویٹ نہیں کرنا, اسی نہیں آنا بھائی جی. کھلا اعلان, اس کو توہین عدالت کہیں. عدالت نے کہا نا کہ 10 سپٹمبر تک آپ سرنڈر کریں ہمارے سامنے آ کے, اور نون لیگ کہہ رہی ہے کہ اسی کہہ رہے ہیں کہ نہیں میاں صاحب نہیں آنا. عدالت کہہ رہی ہے کہ آنا ہے, نون لیگ کہہ رہی ہے نہیں آنا. تو نواز شریف کی دی من رہا ہے, مریم نون لیگ نہیں من رہا, مریم صاحبہ نہیں من رہا. تو میرے خیال نون لیگ نے اج اپنا بہت بڑا سیاسی نقصان. اچھا, اس میٹنگ دے وچ تسی پنجابی, چلو میں بھی ایک پنجابی چ سوال کر لینا. اس میٹنگ دے وچ شہباز شریف صاحب نے یہ کہا کہ گرنٹر تے میں وا, باقی دا کسی دا تے کچھ نہیں آنا. اگر میاں صاحب نہیں آندے تے میں اپنے دوستاں نوں یا گمنام ہیروز جہے میرے گمنام دوست نے, یاد ہے تانوں اسی ایک سوال بھی کیتا سی تے تل ملا اٹھے سن کہ گمنام دوستوں کی میں نے بات نہیں کی, جنہوں نے نواز شریف کو نیب سے چھڑوا کر سروسز ہاسپٹل پہنچایا. پھر مذاکرات ہوئے, شہباز شریف صاحب کے وہ گمنام دوست جو اس میں گرنٹر تھے, اور شہزاد اکبر نے بھی جو ہمارے سوال پر اشارہ کیا محکمہ زراعت پر, اور اس میں ایک دوست ملک بھی شامل ہے جس کی وجہ سے ابھی تک شہباز شریف کی گرفتاری نہیں ہو رہی. عمران خان صاحب سٹینڈ لے چکے ہیں کہ نہیں چھوڑنا. شہباز شریف صاحب کا مستقبل کیا ہے اگر نواز شریف نہیں آتے؟ میٹنگ میں معذرت کے ساتھ, ایک تو ہمارے یہاں قیامت یہ ہے کہ ہم عدلیہ پہ بات ہی نہیں کر سکتے. کچھ ایسی ادارے ہیں جن پہ جو ایسی مقدس گائے ہیں کہ نعوذ باللہ ہم کسی ہر چیز پہ بات کر سکتے ہیں, عدلیہ پہ بات کیوں نہیں کر سکتے یار؟ عدلیہ نے غلط فیصلہ کیا تھا نواز شریف کو ایک سادہ اسٹامپ پیپر 50 روپے والے کے باہر جانے کے دینے. اگر وہ جو گورنمنٹ ڈیمانڈ رکھ رہی تھی کہ اتنے ارب روپے پیسے رکھے پھر جائیں, پھر آپ آدھے کہنے پہ نواز شریف صاحب واپس آ جاتے. نہ عدالتیں فیصلے کر رہی, کوئی اور فیصلے کر رہا ہے. جو بھی کر رہا ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. لیکن یہ سیاست ہے, ایسے ہی چلنا ہے. اپنی اپنی گیم ہے, اپنے اپنے معاملات ہیں, اپنا اپنا گھر بھر رہے. غریب استعمال ہو رہا ہے, اور اس ملک کا غریب سب سے بڑا مجرم ہے. میں صرف ایک گلی پکی کروانے کے لیے اپنے بچوں کا مستقبل داؤ پہ لگا دے تو میری گلی پکی ہو جائے, ایک کونسلری مل جائے درجہ 4 کی نوکری کے لیے, ایک MP شپ کے لیے, میں بڑے بڑے مقصد قربان کر دیتا ہوں اتنے مقصد کے لیے. یہ ایسے ہی چلنا ہے. جی بالکل, یہ شہباز شریف صاحب کے زیر صدارت جو اجلاس ہوا اس کی اندرونی کہانی تھی. اس اجلاس میں ایک فون کال بھی آئی, مریم نواز صاحبہ کو بریف بھی کیا جاتا رہا اس ہنگامی میٹنگ کے بارے میں, اور آج یہ بات بھی ہوئی کہ مریم صاحبہ خود باہر جانا چاہتی ہیں. اس کے علاوہ مریم نواز نے جو اپنی دوبارہ سے سوشل میڈیا کمپین شروع کر دی ہے اس پر بڑی سختی سے نوٹس لیا جا رہا ہے, اور اندرونی کہانی یہ ہے کہ یہ بات بھی اس اجلاس میں ڈسکس ہوئی ہے کہ کسی صورت بھی اداروں کے ساتھ ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے, اور اگر سیاست کو جاری رکھنا ہے تو نواز شریف کو آنا چاہیے. لیکن وہ دونوں جانب سے ایک کھیل کھیلا جا رہا ہے اپنے ورکر کی نفسیات کے ساتھ کہ نواز شریف صاحب آنا چاہتے ہیں, ہم انہیں منع کر رہے ہیں. اصل اس کی بات یہ ہے کہ عمران خان نے سٹینڈ لیا ہوا ہے کہ اب نہیں چھوڑنا, اور جنہوں نے ملکی پیسہ لوٹا ہے ان کا کڑا احتساب کرنا ہے. اور مسلم لیگ نون اپنے ورکرز کی نفسیات کے ساتھ کھیل رہی ہے, اور مریم نواز سوشل میڈیا پر اب یہی گیم جو ہے وہ کھیل رہی ہیں, اور آنے والے دنوں میں یہی کھیل کھیلا جائے گا. آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ. چلو جی.